बड़ा शहर है, एक नाम है, पहचान है पाकिस्तान में ओकाड़ा की, डेयरी के वाले से। पक्की बात है कि आपके पंजाब अगर ओकाड़ा में पंजाब कॉलेज होगा, पक्की बात है। एस्पायर कॉलेज भी है ना। चलो जी, दो पे बात कर लेते हैं। आपसे सवाल करना है, जवाब भी आप ही ने देना है। आपने यूनिफॉर्म पहन रखा है पंजाब कॉलेज का, आप एस्पायर कॉलेज चले जाए, चौकीदार अंदर जाने देगा? आपको प्रिंसिपल नहीं रोक रहा, चौकीदार रोक रहा। दूसरे इदारे का सबसे अहम आदमी, सिर्फ क्या पुलिया ठीक पुलिया उन्होंने इदारे का पंजाब कॉलेज के कपड़े पहन के आप एस्पायर जाए, चौकीदार अंदर जाने क्या कहेगा? कपड़े साडे नहीं, पैंट साडी, शर्ट साडी, बैग साडा, हिस्ट्री साडे इदारे दे, जिस इदारे दी हो, ठीक है जी, मानते हैं एस्पायर वाले अंदर नहीं जाते। अब अगर जी आपने एस्पायर का यूनिफॉर्म पहन रखा है और आप पंजाब कॉलेज जाए, चौकीदार अंदर जाने देगा? की आखेगा कपड़े साडे, पैंट साडी, शर्ट साडी। एग्री है जी मेरी बात से? किसी को इख्तलाफ तो नहीं है? चलिए मैं अब आपसे पूछता हूँ, अगर कल बरोज़े क़यामत भी इसी तरह हुआ या हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होने लगे तो वहाँ खड़ा फरिश्ता आगे ही ना जाता ओके मुंह मदीने वाला, उन ऐसे ही नहीं बोलो ना, मुंह मदीने वाला, सिर मदीने वाला, कपड़े मदीने वाले, पुलिया मदीने वाला, जना वाला मुंह है उत्थे जाओ, जना वाला सिरे उत्थे जाओ, जना वाले कपड़े ने उत्थे जाओ। तेरे बेलियो दसो उधर की पले रहे, की पले रहे। मैंने पहले कहा ना, ये मेरा कसूर है कि मैं ये बातें बयान नहीं कर रहा, ताकि महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया था, फरमाते मन तशब्बह बिक़ौमिन फहुव मिनहुम, जो जिनकी शबाहत इख्तियार करेगा उन्हीं में से उठाया जाएगा। इसलिए जितने पुत्रियां नौजवान बैठी हैं, मैं आप सबको दावत दूंगा, पुत्र 4 दिन एनू लाया ना करो, एनू सोनी करके पुत्र दाढ़ी शी। चले जी, फिर आपसे एक सवाल कर, अल्लाह मेरा आज बिल्कुल ये मौजूद नहीं, लेकिन चलो आ गया तो फिर क्या, मैं फिर आपसे सवाल करने जी, दाढ़ी ना रखने की वजह एक औरत के अलावा कुछ और तो नहीं? दाढ़ी ना रखने की वजह एक औरत के अलावा कुछ और तो नहीं है? ये है तो उठ के बोलो नहीं भाई मौलवी साहब ए वजह है मैं दाढ़ी ता नहीं रखी। आपस में बैठे हैं कहते तो मैं कैमरा बंद करवा दूं। अगर दाढ़ी ना रखने की वजह एक औरत के अलावा कुछ और है, आप उठ के बोल सकते हैं नहीं जी ये वजह है मैं दाढ़ी नहीं रखता। जी सिर्फ एक औरत ही है कि मैं मुझे सोना लगना चाहता तो मैं लॉ छड़ना, तो मैं आपसे जरूर पूछूंगा वो भाई चलिया तो अल्लाह तेन हदायत दे, तू की करने है? वो तू इसको तो सोना लगना चाहता है, तो उनको नहीं सोना लगना चाहता है? तू इसको तो सोना लगना चाहता है, तो तू इसको सोना लगने के लिए नहीं आया, तू उनको सोना लगने के लिए आया है। जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए है, कमाए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में है जहाँ तुम्हारे लिए। तो भाई तू उनको सोना लगने आया, तू केड़ियां खेड़ा च पै गई है? इसलिए जी ये बेवफाई है, ये बेवफाई सोनी करके रखो। मैं जी खुद बेटियों वाला हूँ, मैं बहनों वाला हूँ, मैं को किसी की इज्जत नफ्स मजरूर नहीं करने लगा, मैं किसी की तहरीक नहीं करने लगा। असल में कैमरा लगा ना, इससे डर भी बड़ा लगता है, वो बीच में से काट के ना चढ़ा दे जी मिसबाई साहब ने औरतों के लिए क्या कह दिया, अगले दिन मेरी कुत्या पई हुई, डर भी बड़ा लगता है ना। लेकिन मैं जो हकीकत है मैं वो बयान भी करूंगा। पुत्र जिन तू सोना लगा दी नहीं ना रखन दिया, अल्लाह की कसम चुक के कहना सिर्फ 3 दिन मुंह ना धोए तो तू ही ना देखिए, सिर्फ 3 दिन, अल्लाह मैंने 3 भी ज्यादा कह दिए, सिर्फ 3 दिन मुंह ना धोए तो तू ही ना देखिए। कुर्बान जाऊं जिनके लिए मैं तुझे कह रहा हूँ कि रख ले, उन्हीं को देख के हज़रत हसन ने कहा था वह आहसनु मिनका लम तरा कत्तु अलैहि।
محبوب آپ جا سونا میری آنکھاں نے ویکھیا ہی ہے واجمل من کلم تل دن مثال محبوب ویہدا کتوں ایڈا حسین و جمیل کسے ماں نے جمعہ ہی نہیں ہے رکھو وقت جان نہیں ہے جی رکھو اپنی بیویاں نے خوب محبت کرو نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کا مفہوم ہے تم میں سب سے بہتر ہوا جو اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر ہے اور میں تم میں سب سے زیادہ اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر ہوں لیکن پتر اس طرح بہتر تھے نہ ہو کہ رب بھی ناراض تھے رب رسول بھی ناراض ہے محبت کرو حضرت لیکن اس طرح کی محبت نہ کرو کہ ان کی محبت اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت پہ غالب آ جائے نہیں اس طرح کی محبت کرو کہ ان کی محبت پہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت غالب آ جائے سونی کر کے تو مجھے نہیں سمجھ آتی ہے حضرت جی آپ کو کیوں ڈر نہیں لگ رہا کہ کل حضرت جی کس طرح جانا ہے کل کس طرح سامنا کرنا اور حضرت جی وہ تو بہت دور ہے نا حضور نصیر ملت نے یہاں لکھا ہے آپ فرماتے شرم عیسیاں سے سامنے جایا نہیں جاتا شرم عیسیاں سے سامنے جایا نہیں جاتا یہ بھی کیا کم ہے کہ تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں اور چلے ہو کل کتوں ہے حوصلہ لے کے آؤ بے داڑیاں منہ نبی علیہ السلام کے سامنے لے کے جانا کتوں ہے حوصلہ لینا اور پتر جی دے تسی نہیں نہ رکھن دے اے ساواں دا ساتھ جی بس اے بس ساواں دا ساتھ جی سا گئے تے ختم حضرت جی میاں محمد بخشا فرماتے ہو جاندی باری کیا ڈرونا بڑیاں ڈر دے ہاتھ نہیں لاندے ساواں دا ساتھ جاندی باری کیا ڈرونا بڑیاں ڈر دے ہاتھ نہیں لاندے جنا لئی تو پاپ کمائے کتھے نے تیرے کر دے سونی کر کے پتر وقت لنگ جانا ہے وقت لنگ جانا ہے سونی کر کے پتر رکھو میں آپ سے کہوں گا پتر کا کیوں تانوں نہیں پتا پتر ہے جو اس طرح تاڑے منہ تے چلتا ہے پھر اس طرح کتے کتے چلتا ہے تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے یہ ایک شاعر ہوئے انڈیا میں مرزا قطیر ان کے لیے لکھا ہے کہ انہوں نے نا کوئی ربائی لکھی ہے یہ جیسے ہے نا بلغ الاولی بکمالی کشفت تجا بجمالی یہ ربائی ٹریول کرتی کرتی نا ایران گئی ہے وہاں کسی نے یہ ربائی سنی تو وہ دل میں نا مرزا قتیل کے لیے محبت پیدا ہوئی اور اس نے ارادہ کیا کہ میں جا کے نا مرزا قتیل کو دیکھوں گا زیارت کروں گا کو بڑا زبردست ساز کے رسول ہے جس نے یہ ربائی لکھی اب حضرت یہ ایئر بلو یہ پی آئی اے یہ کچھ بھی نہیں تھا جی یہ ٹیوو یہ بلال ٹریول کچھ بھی نہیں تھا حضرت جی پتہ نہیں گھوڑے پہ آیا پیدل آیا کچر پہ آیا بیل گاڑی پہ آیا مہینوں میں پہنچا سال لگے اس کو ایران سے دہلی آتے آتے وہ جب پہنچا نا دہلی تو وہاں کسی شخص کو کھڑا کر کے نا یہ ربائی سنا کے کہتا ہے جی میں نے ملنا ذرا ان سے تو وہ اس وقت مرزا قتیل نا شیو کروا رہے تھے اپنی داڑھی اتروا رہے تھے وہ بندے نے کیا وہ شیو کروانے نہیں نہیں جنہ دی ربائی ہے انہیں کیا ہو گئی پہلے کی دل کی تھا چلیے واپس میں بھی سمجھ کے آیا تھے نکلے پھر اس نے کہا نہیں اب آیا ہوں مل کے تو جاؤں گا وہ لکھا جب وہ پہنچا نا وہاں تو اس وقت نائی جو ہے نا وہ منہ پہ اس طرح چلا رہا تھا تو بڑے دکھی دل کے ساتھ وہ کہتا ہے دیکھ کے نا مرزا ریشمی تراشی مرزا داڑھی لوانے انداز اتنا جذباتی اور دکھی تھا کہ مرزا قتیل آگے سے اس کو کہتے ہیں بھئی تو اتنا جذباتی کیوں ہو رہا ہے میں اپنے ہی منہ چھیل رہا ہوں نا کسی کا دل تو نہیں چھیل رہا لیکن جو آنے والا تھا وہ بھی کوئی رازدان تھا وہ آگے سے مرزا قتیل کو کہتا ہے وہ کہتا ہے مرزا ارے تو کسی کے دل کی بات کرتا ہے دل رسول اللہ میں خراشی تو حضور کے دل کو تکلیف پہنچا رہا ہے کہ پتر آپ نہیں پتا جب یہ اس طرح آپ کے منہ پہ چلتا ہے تو پھر یہ اس طرح کم چلتا ہے کوئی اور بچہ ہے تو اٹھ کے بولوا ہے لیکن یہ صرف عورت میں سونا لگا نہیں لگا لوہا دے دے تو یہ تیری اس سے میری بے وقوفی ہے بہت بڑی وہ اتنی سونی نہیں ہے کہ اس کے لیے اتروایا جائے اور قربان جاؤ وہ بہت سونے ہیں جن کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ رکھ لو میرے شاہ صاحب نے کہا نہیں تھا مکھ چند بدر شاہ جانی ہے
मथे चमके लाट नूरानी है, काली जुल्फ ते अख मस्तानी है, मखमूर रखी है मदबरियां। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने अपने बचपन में ना हजरत हलीमा सादिया को भी नवाजा जी, बाकी किसी की आदत नहीं थी मेरे महबूब अलैहिस्सलाम, वो जहां जहां गए नवाजने के लिए गए। हाँ, जिस जगह मेरे महबूब तशरीफ ले गए नवाजने के लिए गए, बाकी मेरे महबूब को किसी की जरूरत नहीं थी। जहां जहां गए नवाजा मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने। आपने अपने बचपन के कुछ अय्याम हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर में भी गुजारे, उनको भी नवाजा। और लिखा है कि जिस ऊँटनी पे लेने आई थी वो तो चलती कोई नहीं थी, लेकिन जब वापस उसी ऊँटनी पे महबूब अलैहिस्सलाम जलवागर हुए, लिखा है उस ऊँटनी की रफ्तार का ये आलम था कि कोई ऊँटनी उस ऊँटनी को पकड़ नहीं सकती थी। बकरियां थी दूध नहीं देती थी, लेकिन जिस दिन महबूब अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, लिखा हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बकरियों ने इतना दूध दिया कि हजरत हलीमा को दाएं बाएं से बर्तन मांगने पड़ गए थे। उस वक्त लिखा है कि हजरत शीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये हजरत हलीमा की सबसे बड़ी बेटी थी, और बकरियां चराना हजरत शीमा की ड्यूटी थी। जब उन्होंने भी हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को देखा ना, उदो आज़म चिश्ती ने कहा था कि एजाज नजर विच तेरी जेड़ा आवे ओ विक जावे। जब उन्होंने भी देखा ना, अब दिल करता ही नहीं था बकरियां चराने जाने को, बस दिल करता था मैं हुजूर को देखती रहूं बस, लेकिन ड्यूटी इज ड्यूटी, जाना पड़ता था। अब दिल ये करता था कि अगर मैं घर नहीं रह सकती तो कुछ इस तरह का तो हो कि मैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को साथ ले जाऊं। तो जो हजरत की मोहब्बत होती है ना, ये बंदे को फिर खुद ही अंदाज सिखा देती है। लिखा है किताबों में कि एक दिन हजरत शीमा बकरियां लेके नहीं गई, और हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा काम कर रही है, साथ हजरत शीमा को भी देख रही है कि ये बकरियां लेके नहीं जा रहे। जब काफी दिन चढ़ाया ना, तो आखिर बोल ही उठी, शीमा आज बकरियां नहीं लेके जाओगी? आगे से हजरत शीमा, अम्मा अब मुझसे तनहा बकरियां नहीं चराई जाती। हजरत हलीमा, तो फिर क्या करूं? अम्मा मेरे साथ भेजो किसी को बतौर मददगार बकरियां चराने की। हजरत हलीमा, किसको भेजो? वाले तो बूढ़े हो गए, अगर मैं जाती हूँ तो घर कौन देखेगा? बात क्या है, खुल के कर जरा। हजरत शीमा हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की जानिब इशारा करके, अम्मा तुम इस तरह करो, इनको भेज दो। लिखा है किताबों में कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का बचपन मुबारक था। हजरत हलीमा आगे से कहती है, शीमा तू किस तरह की बातें करती? अरे मोहम्मद अलैहिस्सलाम तो भी खुद दूध पी के बच्चे हैं, ये तेरी मदद क्या करेंगे? बात क्या है, खुल के बयान कर। हजरत शीमा कहती है, मैं एक दिन तो घर नहीं थी, तो मैं भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम को ना साथ ले गई। फिर तुझे क्या बताऊं उस दिन मैंने क्या क्या देखा। हजरत हलीमा, क्या देखा? अम्मा तुझे पता है बाहर कितनी धूप है, सारा दिन जल जाती हूँ धूप, लेकिन अम्मा जिस दिन भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ में गई ना, जैसे मैंने घर से पहला कदम बाहर रखा, एक बादल ने आके उनको साया कर दिया है। अम्मा जहां जहां गई बादल साथ गए। उस दिन जरा धूप नहीं लगी, जरा गर्मी नहीं लगी। अम्मा बादल ना तो पहले आया था ना बादल उसके बाद आया। मैं समझ गई, शीमा बादल तेरे लिए नहीं आया था, बादल इनके लिए आया था। अच्छा फिर क्या देखा? अम्मा सारे बैठे थे, मैं भी बैठी थी, भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम मेरी गोद में थे। एक ईसाइयों का राह गुजर रहा था, उसकी नजर भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम के चेहरे अनवर पे पड़ी। आ गए, आके मुझे कहता है, लड़की अगर तू इजाजत दे तो मैं उठा के इनसे कुछ बरकत हासिल कर लूं। पहले मैं घबरा गई, कहीं आपको नुकसान न पहुंचाए। वो कहने लगा, लड़की ना घबरा, इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इनकी हिफाजत पे तो अल्लाह ने फरिश्ते ममूर कर रखे हैं। मैंने कहा उठा लिया, आपको उठा लिया। आपका जिस्म मुबारक अपने जिस्म से मस करता था और रोता जाता था। फिर मेरी गोद में वापस रखते हुए मुझे कहने लगा, लड़की याद रखना, अनकरीब वो दिन आने वाला है जब ये बड़ों के भी बड़े बने हैं। अच्छा फिर क्या हुआ? अम्मा तुझे पता है ये बकरियां बड़ी शरारती होती, एक बकरी भाग जाती है, पकड़ के लाती हूँ तो दूसरी भाग जाती, दूसरी पकड़ के लाती हूँ तो तीसरी भाग जाती, तीसरी पकड़ के लाती हूँ तो चौथी भाग जाती, चौथी पकड़ के लाती हूँ तो पांचवी भाग। अम्मा थक जाती हूँ सारा दिन इन बकरियों के पीछे भाग भाग के। और दूसरी बात अम्मा तुझे पता है सारा दिन भी घास खाती रहे ना तो उनका पेट कोई नहीं भरता है। लेकिन अम्मा तुझे क्या बताऊं, जिस दिन मैं भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ गई ना, कोई बकरी नहीं भागी। और वो बकरियां जो सारा दिन ही खाती रहती थी ना, थोड़ा थोड़ा उस दिन घास खाया। और क्या हुआ, जहां मैं बैठी थी ना भाई मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ, एक एक करके सारी बकरियों ने आके सामने बैठना शुरू कर दिया। और फिर क्या हुआ, सारा दिन बकरियां बीनी को देखती रही, मैं बीनी को देखती रही। अजय तू मेरा महबूब नहीं दिखा, जिन्हों वेख के चंद शर्मावे, बिजली डरदी लिश्क न मारे,
متا بید بھی ہو جائے کھول دے بن جیو بل زلفاں دے راہی راہ بھول جاوے رکھ دے بن جیو ہاتھ پھولانچ ہاتھ پھولاندہ مان وداوے آدم میڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نال ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری. لیکن حضرت جی اسی ایتھے رہے اسی میں نال جی تاڈے اسی ایتھے رہ گئے. وہ جو اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ نے لکھا تھا کیا جی کمال لکھا جی تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. لیکن گئے یہ چاہنا دے جو کتاباں جی رہ گئے وہ تو میرے رکھے گئے چاند چون دیے گل چھڈو اے دسو پیسے کیویں ہون گے اے دسو جی ایک پلاٹ دے دو کیویں ہون گے اے دسو جی گڈی چھوٹی ہے تو وڈی کیویں ہوئے گی. ہن گئے چاند چون والے تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. اور شعر جی اس کے سارے سونے لکھے علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی لیکن مجھے سب سے سونا شعر یہ لگتا ہے کہتے کیا ہے اقبال یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو. ہاں ایک 2021 کا نعت کھانے جنہوں آپ ہی نہیں پتا میں کی کیا چھڑے ہیں یہ علامہ محمد اقبال نے رحمۃ اللہ جو شاعر مشرق تھے ہاں جو حکیم الامت تھے ہاں جن کو پتا تھا میں کیا کہہ رہا ہوں ماشاءاللہ. شیخ الحدیث صاحب بیٹھے ہیں مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں میں صرف ایک حدیث جی صرف ایک حدیث یہ میں ساری جنت پہ گفتگو نہیں کروں گا صرف ایک حدیث جنت کی ایک نعمت ہے جی حور مقصورات فی الخیام ہے قرآن تو کہہ رہا ہے حور مقصورات فی الخیام ملتان والے نو بدل نہیں کہ تھوڑا بگئی 12 ربیع بولتے لائے اللہ کہتے ہیں حور مقصورات فی الخیام وہ ملتان والے نو پتہ نہیں کہ تھوڑا بگئی انہوں نے کہ ربیع بولتے بلا رہی ہے اور اگر اتنے جا کے جو ویکھڑی آتے ویکھ لو اے اللہ معاف استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب. میں سے اتنا کہوں گا ہاتھ جوڑ کے او خدا دے بندے اس طرح کی حرکتیں نہ کرنا تو نہ آپ کا کچھ گیا نہ میرا کچھ گیا نقصان مسلک کا ہو گیا. آپ کو تو کسی نے باتیں نہیں کی سلیمان مصباحی کو تو کسی نے باتیں نہیں کی نقصان مسلک کا ہوا. اس طرح کی فضول حرکتیں نہ کرنا جو شرعی طریقہ ہے حضور کی آمد پاک کی خوشی منانے کا اس طرح مناؤ ایسی فضول حرکتیں نہ کرو. ارے اللہ کے بندو عورت کو تو جماعت میں شریک ہونے کی اجازت نہیں ہے تم نے اس کو لا کے جلوس میں بٹھا دیا ایسا اتنا پردہ ہے تم نے اس کو لا کے جلوس میں بٹھا دیا کس کا گیا کچھ مسلک کا نقصان ہوا. بتاؤ کیا امام نے کہاں لکھا ہے حضرت نے اس طرح کرنے کے لیے وہ کہاں فتاوی رضویہ شریف میں امام اہل سنت نے بہار شریعت میں لکھا ہو نہ کرو اس طرح کی شریعت کی حد میں لو نہ گانے بجاؤ اس رات نہ ناچ گانا کرو حضرت. ہمارے محبوب مسجد والے محبوب مسجدوں میں ہمارے محبوب قرآن والے محبوب اس دن قرآن کی تلاوت کرو حضرت. ہمارے محبوب علیہ السلام سخی تھے ہمارے محبوب علیہ السلام بہت زیادہ دینے والے تھے. اس دن حضور کے نام پہ تقسیم کرو بانٹو اس دن حضور نبی علیہ السلام. یہ چیزیں میرے محبوب نے تو بانسری کی آواز سنی تو اپنی مبارک انگلی اپنے کانوں میں دے دی حضرت. چلتے جاتے تھے حضرت عبداللہ ابن عمر سے پوچھتے جاتے تھے آواز آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں جتنی دیر میں کہتا عرض کرتا رہا محبوب آواز آ رہی ہے. حضور نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک کانوں سے اپنی انگلیاں نہیں نکالی. جب میں نے عرض کیا نا محبوب آواز نہیں آ رہی حضور نے انگلیاں نکال لی. تم انہی کی آمد پاک کی رات پہ گانے بجاتے ہو تم انہی کی آمد پاک کی رات میں جی ڈیک لگا کے اس پہ ڈانس کرتے پھرتے ہو. ارے قرآن پڑھو اس رات نوافل پڑھو اس رات مومنوں خوشیاں مناؤ کملی والا آ گیا رب سلیم گنگناؤ کملی والا آ گیا. نہ کرو خدا کے بندو اس طرح کی حرکتیں نہ کرو اس طرح کی حرکتیں. کسی ایک بزرگ نے بھی اس کی اجازت نہیں دی لیکن کیا ہوا اجازت تو انہوں نے نہیں دی تھی کیا ہم نے لیکن انگلیاں انہی بزرگوں پہ اٹھی پھر
وہ جو کئی سالوں سے بیٹھے انتظار کر رہے تھے حضرت ہمارے ترکش میں ہمارے کمان میں کوئی تیر آئے، مل گیا تیر ان کو. اب یوٹیوب اٹھا کے دیکھو کیسے کیسے کلپ گردش میں ہیں. کسی کہنے والے نے کیا دیا جی ہر سال بدعت ایک بچہ دیتی ہے، اس سال بدعت نے یہ بچہ دیا.